खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खोजी टीवी की एक और खबर दुरुस्त साबित हो गई। पाक फौज के सीनियर जनरलों में से एक और साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने बाज़ाब्ता तौर पर पाक फौज को खैराबाद कह दिया। उन्होंने अपनी रिटायरमेंट की दरखास्त GHQ भिजवा दी है। जनरल फैज हमीद को पाक फौज क्यों छोड़ना पड़ी? इन्हें कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट क्यों लेनी पड़ी? क्या नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जानिब से कोई पैगाम भेजा गया था? क्या वाकई इदारे के अंदर ऑपरेशन क्लीन अब शुरू हो चुका है? इस सारे मामले से जुड़े बहुत ही होश उड़ा देने वाले हकायक आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले कुछ बात करेंगे पाक फौज में आने वाली तब्दीली की। जनरल बाजवा साबिक आर्मी चीफ हो गए। वो अपना 6 साल टेन्योर गुजार कर सुबकदोश हो गए। GHQ में होने वाली पुरवकार तकरीब में सुबकदोश होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने छड़ी नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को बाज़ाब्ता तौर पर सौंप कर पाक फौज की कमान उनके हवाले कर दी। नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को इस वक्त एक साथ बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है। एक तरफ शुमारी इलाकों बिलखसूस कबायली इजला में एक बार फिर दहशतगर्दी का अफरीद सर उठा रहा है। आए रोज अफगानिस्तान से अमन दुश्मनों की जानिब से दरअंदाजी की जा रही है। लकी मरवत समेत अतराफ के इलाकों में पाक फौज और दहशतगर्दों के दरमियान दू बदू लड़ाई की इतलात आ रही है, जबकि कालदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने यकतरफा तौर पर जंगबंदी का मुआहदा खत्म करने का ऐलान कर दिया है। भारतीय एजेंसी राह की आशीर्वाद और फंडिंग पर पलने वाली TTP के मुल्क दुश्मन अनासर अगर ये समझते हैं कि वो एक बार फिर पाक सरजमीन को माजी की तरह खाको खून में नहलाने के अपने नापाक अज़ाइम में कामयाब हो सकेंगे, तो ये सरासर इनकी भूल और गलतफहमी है। पाक फौज की वाज़ेह पॉलिसी है कि हजारों अफसरों और जवानों की कुर्बानी देकर हासिल किया गया अमन किसी सूरत किसी मुसल्लह जत्थे, गिरोह या लश्कर को गारिद करने की इजाजत हरगिज नहीं दी जा सकती। रियासत की रिट को चैलेंज करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा और इनके साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। प्यारे साथियों, खोजी टीवी पहले ही आपको बता चुका था कि लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास और लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद मजीद फौज में खिदमात अंजाम नहीं देंगे और अब जनरल फैज हमीद की जानिब से कबल अज वक्त रिटायरमेंट की दरखास्त जनरल हेडक्वार्टर्स को भेजी जा चुकी है। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद गालबन पाकिस्तान की तारीख में जनरल हमीद गुल के बाद सबसे पॉपुलर स्पाई मास्टर या ISI चीफ गुजरे हैं। कुछ नाकिदीन का दावा है कि चूंकि फैज हमीद के दौर में सोशल मीडिया का इस्तेमाल और रुझान बढ़ गया, इसलिए वो ज्यादा पॉपुलर हो गए, लेकिन अगर इस मफरूजे को देखा जाए तो ये हकीकत से दूर मालूम होता है, क्योंकि पिछले एक अशरे में हम अगर नजर डालें तो जनरल क्यानी, जनरल अहमद शुजा पाशा, जनरल जहीरुल इस्लाम बाबर, जनरल रिजवान अख्तर, जनरल नवीद मुख्तार और जनरल आसिम मुनीर समेत काफी लोग DGISI रहे, लेकिन इन्होंने खुद को लो प्रोफाइल रखा। लेकिन फैज हमीद ISI चीफ बनने से पहले ही काफी मुतनाज़िर रहे और जब वो स्पाई मास्टर बन गए तो फिर मजीद इनके चर्चे होने लगे, बल्कि डंके बजने लगे। जनरल फैज हमीद जब DGC थे तो उस जमाने में तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने खत्म नबूवत के हलफनामे के मामले पर नून लीग की हुकूमत के खिलाफ फैजाबाद पर पहला धरना दिया था, जिसे खत्म कराने में जनरल फैज हमीद ने अहम किरदार अदा किया था और उस वक्त TLP से किए जाने वाले मुआहदे पर बतौर जामिन या गारंटर फैज हमीद के दस्तखत थे। उसके बाद जब PTI की हुकूमत आई और इमरान खान ने इन्हें DGISI लगा दिया, तो इसके बाद सेनेट इंतखाबात में हासिल बदंजों की शिकस्त हो या फिर ज़िमनी इंतखाबात, नून लीग के जलसे हो या PDM जमातों में इख्तिलाफात, हर बात का जिम्मेदार जनरल फैज हमीद को करार दिया जाने लगा। एक तरफ पाकिस्तान के अंदर मिक्स अचार पार्टियां, जिनमें नवाज शरीफ, मरियम नवाज, मौलाना फजलुर रहमान, असफंद यार वली, महमूद खान अचकजई, आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो समेत दीगर कायदीन शामिल थे, वो फैज हमीद के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा करते रहे, इन पर इल्जाम तराशी करते रहे और दूसरी जानिब फैज हमीद अपने काम में मसरूफ रहे। अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला के बाद फैज हमीद दुनिया की किसी भी इंटेलिजेंस एजेंसी के पहले सरबराह थे जिन्होंने अमारात इस्लामी अफगानिस्तान का दौरा किया। फैज हमीद के बतौर जर्नैल कारनामे हों या फिर बतौर ISI चीफ इनका मुतनाज़ किरदार, लेकिन एक बात इनके हामी और मुखालफीन दोनों तस्लीम करते हैं कि वो एक बेहतरीन और प्रोफेशनल सोल्जर थे। अब उनका क्या किरदार रहा और वो तारीख में हमीद गुल की सफ में खड़े दिखाई देंगे या फिर शमसुर रहमान और ज़ियाउद्दीन भट्ट की सफ में खड़े होंगे, इसका फैसला जाहिर है आने वाला वक्त ही करेगा। दोस्तों, जनरल बाजवा की 6 साल मुद्दत अपने इख्तिताम को पहुंची।
انہوں نے بھی ان 6 برسوں میں بہت سارے کارنامے انجام دیے۔ آپریشن رد الفساد کے ذریعے وطن عزیز کے چپے چپے میں کامنگ آپریشن کر کے بچے کچھ دہشت گردوں، ان کے سلیپر سیلز اور سہولت کاروں کو چن چن کر یا تو انجام تک پہنچایا یا پھر سلاخوں کے پیچھے پھینکا۔ ہمسایہ ممالک سے تعلقات بہتر بنانے کی کاوشیں کی۔ ملکی معیشت کے استحکام کے لیے دوست ممالک سے مالی امداد اور قرضے کا بندوبست کیا۔ IMF سے قرض کے حصول کے لیے امریکی حکام کے ساتھ اپنے تعلقات کو استعمال کیا، اور سب سے بڑھ کر انہوں نے پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں ایک بہت بڑا فیصلہ لیا۔ جو کام کوئی بھی سپہ سالار یا جرنیل نہیں کر سکا وہ جنرل باجوہ نے کیا۔ ان کے دور میں پاک فوج کی قیادت نے نیوٹرل ہونے کا فیصلہ کیا، اور اب تک بطور ادارہ فوج اس پر عمل پیرا ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے دوران بھی ہم نے دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کسی بھی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کی گئی۔ حالانکہ عمران خان نے رجیم چینج آپریشن کے بعد اسٹیبلشمنٹ اور جنرل باجوہ سے متعلق کافی سخت ریمارکس بھی دیے، لیکن اس کے باوجود جنرل قمر جاوید باجوہ نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا اور فوج کو اس کے آئینی حدود تک محدود رکھنے کا پابند کیا۔ جنرل باجوہ کو خود اس بات کا ادراک ہے کہ ان کی جانب سے غیر سیاسی یا نیوٹرل ہونے کے فیصلے کو کچھ حلقوں نے دل سے تسلیم نہیں کیا۔ یہی وجہ ہے کہ خلیجی اخبار گلف نیوز کو دیے جانے والے انٹرویو میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے تسلیم کیا کہ ایک طبقے نے فوج کو غیر سیاسی بنانے کے فیصلے کو منفی لیا، لیکن افواج پاکستان پراپوگنڈے اور جھوٹے بیانیے کے باوجود غیر سیاسی رہنے کے فیصلے پر ثابت قدم رہے گی۔ جنرل باجوہ کا کہنا تھا کہ آرمی کے نیوٹرل ہونے سے جمہوری اقدار پروان چڑھیں گی اور سیاسی استحکام کو فروغ ملے گا، جبکہ آرمی اور عوام کے تعلقات بھی مضبوط ہوں گے۔ پیارے ساتھیوں، ایک بار پھر پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے۔ کالعدم دہشت گرد تنظیم تحریک طالبان پاکستان نے رواں برس جون میں حکومت کے ساتھ جنگ بندی کے معاہدے کو ختم کرتے ہوئے اپنے عسکریت پسندوں کو ملک بھر میں دہشت گرد حملے کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ TTP کی جانب سے جاری اعلامیے میں انتہائی بھونڈا جواز کھڑا گیا ہے کہ چونکہ پاک فوج اور ریاستی اداروں کی جانب سے ہمارے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، اس لیے ہم بدلے میں پورے ملک میں خود کو حملے کریں گے۔ سینئر صحافی عدنان عالم کا دعویٰ ہے کہ لکی مربت میں تحریک طالبان پاکستان اور فوج کے درمیان شدید لڑائی کی اطلاعات ہے۔ کئی فوجی جوان شدید زخمی ہوئے ہیں۔ سرحد پار سے TTP کے مسلح جنگجوؤں کی آمد جاری ہے۔ ان کے پاس امریکی ساخت کا بھاری اسلحہ ہے۔ اب نئے آرمی چیف کو اس چیلنج کا سامنا ہوگا کہ وہ کیسے ان دہشت گردوں کو لگام ڈالتے ہیں۔ کیا ایک بار پھر ان سے مذاکرات کی حکمت عملی اپنائی جائے گی یا پھر آپریشن کلین اپ ہوگا؟ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ رب العزت پاک سرزمین کے دشمنوں کو نیست و نابود فرمائے اور اس ملک کو امن و آشتی کا گہوارہ بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔